आने का वाहिद एक ही सोल्यूशन है, उसका एक ही हल है, उसका एक ही रास्ता है, और वो जिहाद है। जिहाद फी सबीलिल्लाह है। मोहतरमा, इस वक्त दो चीजें हैं, एक इंडिविजुअली जो आम उम्मत है वो क्या करे, और दूसरा आंखें बंद कर ली उससे होगा कुछ नहीं। अब क्या हो रहा है कि हमारे हुक्मरान एक तरफ हैं और हमारे अवाम जो हैं वो दूसरी तरफ हैं। अवाम के दिल जो हैं वो फलस्तीनियों के साथ धड़कते हैं। आप जाएं अरब दुनिया में, दीगर इस्लामी ममालिक में, उनके हुक्मरानों के दिल इसराइल के साथ धड़कते नजर नहीं आते मगर धड़कते हैं। ये एक सूरत हाल है। दूसरी सूरत हाल ये है कि हमारे हुक्मरानों के और दुनिया भर में इस्लामी ममालिक के हुक्मरानों के जो दौलत है वो ऑफशोर कंपनियों में पड़ी हुई है, जहां पर किसी भी किस्म के कानून का इतलाक नहीं होता, या जनीवा के बैंकों में पड़ा होता है जो क्वेश्चन नहीं करता ये पैसे कहां से लाए, और वो लेकर अपनी दौलत, सियासतदान ही नहीं बल्कि जो भी लोग होते हैं सर्विसेज में वो भी अपनी दौलत वहां रखते हैं, या वहां जाकर अपने बच्चों को, यूरोप और अमेरिका में दुनिया भर के मुसलमानों के बच्चे वहां पर, बीवियां वहां पर, खानदान वहां पर, और यहाँ नौकरियां, मुलाजमतें यहाँ पर, कमाई यहाँ से, दौलत वहां पर जाकर होती है सर्फ। अगर ये सारी दौलत हम लोग निकलवा लें और वो उसको अपने मुल्क में ले आए, या हमारे मुल्क ही नहीं बल्कि दुनिया अरब मुल्क, उस वक्त जब ये ग्रेट डिप्रेशन आया था 2008, 9, 10 में, तो उस वक्त अरब शहजादों है वो यूरोपीय बैंकों के दिवालियापन को रोक रही थी। वो बैंक डिफॉल्ट करने वाले थे, ये अरबों डॉलर लेकर गए कि जनाब ये रखिए अपने पास और आप डिफॉल्ट से बच जाएं। उनको बचाया गया, लेकिन 1 रुपया भी ये फलस्तीनियों के लिए खर्च करने को तैयार नहीं है और फलस्तीनियों की मदद करने के लिए तैयार नहीं है। कौन होता है? हिजबुल्लाह है जो बाकायदा एक जदीद ऑर्गेनाइज्ड फोर्स के तौर पर टकराती है, और हमास है जो इसराइल के साथ टकराती है। PLO वो थी जब यासिर अरफात जिंदा थे तो वो काम कर रही थी। और भी तंजीमें हैं जो काम कर रही हैं। जहाज अब्बास की तंजीम अब भी है, लैला खालिद थी, वो तंजीमें अब भी कहीं ना कहीं काम करते हैं, लेकिन आबादकारी जो है वो तेजी से बढ़ी है। फिर बड़े बड़े मैसेकर हुए हैं, बड़े बड़े जिनोसाइड के वाकयात हुए जहाँ फलस्तीनियों को जो है वो बेदर्दी से कत्ल किया जाता रहा है। आप सबरा और शीतला के जो वो कैंप थे वहां पर किस तरह से घेरा डाला गया और वहां किस तरह से बशीर अल जमाल का कत्ल किया गया। अगरचे वो लबनान का सदर था, ईसाई सदर था, लेकिन कत्ल शेरून ने करवाया था, और इसलिए करवाया था ताकि उसकी आड़ लेकर वो मुसलमानों का कत्लेआम करे, फलस्तीनियों को बेदर्दी से वहां उनका कत्लेआम करे और यासिर अरफात की फौज को जो है वहां पर मिलियामेट कर दे। यासिर अरफात एक दिन पहले वहां से निकल कर ले गए, अपने 15,000 20,000 जो भी उनके साथी थे उनको लेकर निकल गए थे ताकि इस वारदात से बचें, लेकिन उसने अगले दिन निहत्ते फलस्तीनियों का गाजर मूली की तरह, उससे पहले यानी उससे ठीक 10 साल पहले देखे गरबे उर्दू में किस तरह से बेदर्दी से कत्लेआम किया गया। और फिर सवाल करें अपने आप से, भाई ये ब्लैक सितंबर जब लिखा जाता है तो क्या चीज आती है सामने? आप चले जाएं, आपको सामने नजर आ जाएगा। अगर फलस्तीनियों के कातलों के नाम तलाश करने हैं तो आप जाकर गूगल में या ये तो हम मुस्लिम उम्मा जो किरदार हमें अदा करना चाहिए, क्या हम वो कर रहे हैं? पहला सवाल। दूसरा सवाल ये कि फ़लस्तीन में जिस तरीके से कत्लेआम किया जा रहा है, जिस तरीके से लोगों को वहाँ बेदर्दी के साथ कत्ल किया जा रहा है, किस तरीके से वहाँ पर ये जुल्म सितम रोका जाए, पूरी अक़वाम आलम क्या किरदार अदा कर सकती है और कर नहीं रही तो क्या करना चाहिए? बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बुनियादी तौर पर तो मुसलमानों की ज़ुबून आली का आगाज़ उस वक्त हुआ कि जब वो छोटी छोटी सरहदों के अंदर बंद हो गए और मेरा मुल्क मेरी रियासत का उन्होंने नारा लगाया। वगरना जो इकबाल ने कहा था, जो नज़रिया दिया था, जो कि तमाम अक़वाम मुस्लिम की बका और उनकी मजबूती का वाहिद रास्ता है कि एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर ताबखा के काशगर। तो आज जो फ़लस्तीन के अंदर हो रहा है कि 80 लाख यहूदी हैं जिनकी 2 से 2.5 लाख की फौज है, और उन्होंने 1.5 अरब मुसलमानों को आगे लगाया हुआ है। और मैं समझता हूँ कि ये हम तमाम मुसलमानों के लिए ये डूब मरने का मकाम है। बुनियादी तौर पर जो हमारे लिए कुरान और सुन्नत की रहनुमाई है, हम उससे रोशनी नहीं लेते हैं, जिसकी वजह से हमारे मसाइल सामने आ रहे हैं।
قرآن نے اور حدیث نے ہمارے لیے بڑا واضح سا راستہ رکھا ہوا ہے کہ جہاں بھی ظلم ہو تم وہاں جہاد کرو، اور جہاد ختم نہیں ہوا، الجہاد مادن الی یوم القیامہ. تو کفار کو سیدھی راہ پہ لانے کا واحد ایک ہی سلوشن ہے، اس کا ایک ہی حل ہے، اس کا ایک ہی راستہ ہے، اور وہ جہاد ہے. جہاد فی سبیل اللہ ہے. محترمہ اس وقت دو چیزیں ہیں، ایک انڈیویجلی جو عام امت ہے وہ کیا کرے، صحیح، اور دوسرا جن ہاتھوں میں اس امت کی قیادت ہے وہ کیا کریں. صحیح. آپ نے ابھی ایک جو بات کہی ہے، ہمارا دل خون کے آنسو رو رہا ہے. ہمارے وزیر خارجہ صاحب نے بھی جا کر OIC کے اندر 2 ریاستی ایجنڈا پیش کیا. یہ تو قائد اعظم کے ویژن کے خلاف ہے، یہ تو بالکل میں سمجھتا ہوں کہ حقائق کے خلاف ہے. آپ نے کیا کیا ہے؟ ہم لوگ خوش ہو رہے ہیں کہ 2 ریاستی نظریہ پیش کر کے OIC نے بڑا تیر مارا ہے. ہمارے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے، شرم کا مقام ہے. اسرائیل ایک گھس بیٹھی ہے، اسرائیل ایک قابض ہے. آپ کے گھر پہ آ کر کوئی قبضہ کر لے اور جرگے والے آ کر جرگہ کریں، چلو آدھا آدھا کر لو. یہ کون سا حل ہے؟ یہ کون سا طریقہ ہے؟ تو حال یہی ہے کہ جس طرح اگر یورپ میں یا دیگر عیسائی کنٹریز کے اندر جب ان کا کتا بھی مرتا ہے تو تمام جو عیسائی ملک ہیں وہ سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں، امریکہ، کینیڈا اور فرانس، اور کہاں سے درد اٹھتے ہیں اور آوازیں اٹھتی ہیں. آج ضرورت اس امر کی ہے کہ جو ملائیشیا کے وزیر خارجہ صاحب نے ایک حل دیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہی اس کا حل ہے، اور وہ یہ ہے کہ بلا تاخیر و تردد تمام مسلمان ملک مل کر مسجد اقصی کی حفاظت کے لیے وہاں پر فوجیں اتاریں. اور اگر کموڈیا میں، آئرلینڈ میں، چیچنیا میں، ارزگوینیا میں اور دیگر دوسرے ممالک میں، سینٹرل افریقہ میں اگر وہاں امن کے نام پر فوجیں اتار کر، اور مشرقی تیمور میں اگر امن کے نام پر وہاں فوجیں اتار کر وہاں اس کو 2 ٹکڑے کیے جا سکتا ہے، اور اسی طرح سوڈان کے اندر اگر فوجیں اتاری جا سکتی ہیں، تو یہاں فوجیں، اسلامی فوجیں کیوں نہیں اتاری جا سکتی جو وہاں قبلہ اول کی حفاظت بھی کریں اور ان دہشت گردوں کو. اسرائیل ایک دہشت گرد ریاست ہے اور دہشت گردوں کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوتے ہیں، دہشت گردوں کی ٹھکائی کی جاتی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایز اے حکومت اور ریاست ان بڑوں کی جو ذمہ داری ہے وہ ادا کریں، اور ایز اے ایک مسلم. اور میں آپ کو خوشخبری کی بات، میں آج سب تمام لوگوں کو سلیوٹ کرتا ہوں، میڈیا کو بالخصوص. اس وقت ماشاءاللہ بڑے عرصے کے بعد میڈیا ہاؤسز ایک پوائنٹ پر بولنے لگے، لیکن ان میں سے بھی ہمیں آج وہ آوازیں سنائی نہیں دے رہی ہیں محترمہ کہ جو کل یہاں گھنٹوں پروگرام کرتے تھے کہ ہمیں اسرائیل کو تسلیم کر لینا چاہیے. بلائیں آج ان کو جو کل کہتے تھے کہ اسرائیل کو تسلیم کر لیا جائے. آج ان سے کہیں کہ کرو 2-4 پروگرام اسرائیل سے، کہو یہ بمباری بند کرے بچوں پر، بمباری بند کرے عورتوں پر، بمباری بند کرے وہاں مسلمانوں پر. تو یہ جو جب تک ہماری مسلم حکومتوں کے اندر، ریاستوں کے اندر اس طرح کے یہودیوں کے ایجنٹ موجود ہیں، تب تک ہماری قومیں اکٹھی نہیں ہو سکتی. لیکن پھر بھی آپ جیسے لوگوں کی کاوش اور کوشش سے جو اس وقت وحدت امت کا ایک منظر نظر. نمسکار دوستو، یہ تھی پاکستان میڈیا کی ایک اور مزیدار ویڈیو جس میں پاک اینکر ڈیبیٹ کر رہے ہیں فلسطینیوں کو اکیلا چھوڑ دیا ہے، اور پاکستان کے مولانا بول رہے ہیں کہ جہاد شروع کرو. وہ جہادیوں کو بھڑکا رہے ہیں. چلو چھوڑو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور ایسی ویڈیو آگے دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. دھنیہ واد.